जा करा बर्बाद अपनी जिंदगी, ऐसे ही जिंदगी में फैसले करता है। दिल तेरा मुतमईन हो जाएगा, इस डर से पीछे रह जाए कि होना क्या है जिंदगी के अंदर, अपने अंदर इनकलाब लाने की। ये पहला कदम जो होता है ना तब्दीली का अपनी तरफ। अकेला तन तना इंसान पहाड़ के नीचे खड़ा होता है, अपना आप इंसान को कह रहा होगा कि पागल हो गया तू, तेरा दिमाग सटक गया है। तो मेरा एक जुमला था ना, मैंने अपनी एक तकरीर में कहा था, निकल जा अपने रास्ते के ऊपर, जा करा बर्बाद अपनी जिंदगी को, आबादियां भी अल्लाह तेरे हाथ से लिखवाएगा। ये मेरी एक तकरीर के जुमले थे, ये एवं नहीं निकले थे। तो मैं, क्योंकि अपनी तो मैं कहानी सुनाऊंगा नहीं, ये तो बड़े लोगों की कहानियां चल रही हैं और वो लोग मुझे कहते भी हैं आप बताएं कि आपका क्या था जिंदगी में, हाउ डिड इट ऑल हैपन, व्हाट वाज द ड्राइव। नो, रखेंगे हम इसको आगे के लिए, लेकिन हम भी कुछ ऐसी सफर, इसी से हम तो पैरों की खाक नहीं है, तो बहुत बड़े लोगों का जिक्र हो रहा है, लेकिन जब निकले थे कुछ नहीं पता था। ऐसे ही जिंदगी में फैसले करता है इंसान, ऐसे ही निकलता है बाहर, उसे कुछ नहीं पता होता, ऐसे ही रिश्ते बनाता है, ऐसे ही इनिशिएटिव लेता है, उसे कुछ नहीं पता होता। इसलिए अल्लाह कहता है फैजा अज़मता फतवक्कल अलल्लाह, फैसला कर ले, दिल तेरा मुतमईन हो जाए, अगर इस्तिखारा कर या जो भी, छोड़ दे फिर अल्लाह के ऊपर, ऊंट बांध तदबीरें कर अपनी, फिर अल्लाह पर छोड़ उसको, क्योंकि आप एंड तक जान ही नहीं सकते। अगर पूरी, और ये जिंदगी की भी स्टोरी के बारे में अगर एंड तक सब कुछ ही पता चल जाएगा तो क्या फिर इस जिंदगी को हम कैसे, अगर हमें पता चल जाए आगे कहाँ से ठोकरें लगनी, हम तो डिप्रेशन से मर देंगे। और अगर हमें ना पता चले और हम इस डर से पीछे रह जाए कि होना क्या है, तो अल ईमान बैन अल खौफ व रिजा, ईमान उम्मीद और खौफ के बीच में पलता है और पनपता है। इट इज बिटवीन द होप एंड फियर वेयर द फेथ रियली स्ट्रेंथन्स। और डिसीजन मेकिंग का भी यही उसूल है, इट इज बिटवीन होप एंड फियर। फैसले, इनिशिएटिव्स, अज़म, कसद, नीयतें खौफ और उम्मीद के बीच में ही होती। टोटल खौफ हो जाए तो डिप्रेस हो जाएगा, टोटल उम्मीद हो जाए तो बहुत बेढंगा और बदतहजीब होकर फौरन ही निकल जाएगा और कोई लिहाज ही नहीं रखेगा। बैलेंस करने के लिए दोनों चीजें होती हैं। जिन्होंने शुरुआत की है जिंदगी के अंदर अपने अंदर इनकलाब लाने की, वो जानते हैं कि ये कैसे कदम होते हैं, और ये पहले कदम बड़े मुश्किल तरीन कदम होते हैं। आगे तो इंसान को कर करके आदत आ जाती है। ये पहला कदम जो होता है ना तब्दीली का अपनी तरफ, अपने आप को जानने का, अपने आप से जंग लड़ने का, अपने आप को एक सवाल देने का, एक तहरीर देने का, एक तकरीर देने का, फिर एक जवाब देने का, फिर एक खिताब देने का, जो पहला सफर होता है ना, और इसकी ब्यूटी, मैं कहता हूँ जो इसका मजा है ना, अगर फिर से रिपीट करने का वक्त आए ना, तो वो जो शुरुआत थी ना, कि जब कोई नहीं होता, अकेला तन तना इंसान पहाड़ के नीचे खड़ा होता है, अकेले इन कमजोर दो बाजुओं के ऊपर उसने इतनी बड़ी सल्तनत उठाई हुई होती है। लोग हंस रहे होंगे, मतलब लोग क्या हंस रहे होंगे, अपना आप ही अपने पे हंस रहा होगा, अपना आप इंसान को कह रहा होगा कि पागल हो गया तू, तेरा दिमाग सटक गया है, व्हाट द हेल आर यू थिंकिंग ऑफ डूइंग दिस थिंग। वो करो ना जो कन्वीनियंस है, वो करो ना जो बना बनाया, वो करो ना जो बाप का बिजनेस है, सब कुछ सेटल्ड है, वो कर, जाने की क्या जरूरत। मैं एक दफा अपने एक शागिर्द को लेके गया अपने वाले साहब की बिजनेस के उस जगह के ऊपर, तो मैंने उसको ना, बहुत लोग इसरार करते थे कि मैं उस लाइफ से कट गया, मैं पढ़ने पढ़ाने में चला गया, गांव देहातों में पढ़ता रहा, इस जगह उस जगह मारे खाता रहा, इल्म पढ़ता रहा, अकेला तन्हाइयाँ काटता रहा। तो किसी ने मुझे एक दिन वैसे ही बोल दिया, आते पे आप तो हमें ना ऐसे उजबुक से ही लगते हैं, ऐਵੇਂ फारक से लगते हैं। मैं वैसे ही उसको लेके गया अपने वालिद साहब की जो है, जो मेरी कंपनी है उनकी लेके गया, और मैंने ना उसको वहाँ पर गोदाम दिखाया अपने वालिद के, और इंपोर्ट क्या कितनी बड़ा हमारे पास एजेंसी और डिस्ट्रीब्यूटर। मैंने उसको बोला, मैंने कहा ये देख, मुझे सिर्फ बैठ के यहाँ चेक काटना है और बैठ के यहाँ खाना खाने हैं, मेरे मुलाजमों ने सारा काम करना है, मुझे तो ज़रूरत ही नहीं है कि मैं कोई मेहनत करूँ, मेरे तो प्लेट में मिली हुई हैं सारी चीज़ें। 35-40 साल पुरानी हमारे बिजनेस की साख है, मैं पागल हूँ जो घर से निकला हूँ ये सब छोड़ के, मुझे किसी एवं ने काट लिया है जो मैं निकला हूँ ये सबको छोड़ के। लोग तो तरसते हैं, उनके पास पैसा होता है लेकिन लाइन नहीं होती उनके पास कि जी लाइन बता दें कोई, हम पैसा इन्वेस्ट कर दें, तो फिर जाते हैं स्टॉक एक्सचेंजों में जाके पैसा लगाते हैं। तो हमारे पास तो 5-5, 6-6 एजेंसियां हैं ये फिल्ट्रेशन यूनिट्स की और स्पेयर पार्ट्स की हमारे वालिद के पास। तो हम तो जब आए थे बाहर, हमारे पास तो हमारी बाप की मेहनत बनी बनाई तैयार बैठी हुई है सामने, बल्कि हम तो इसे इंटर के मूड में थे और पता नहीं क्या क्या उनके ख्वाब थे। तो फिर मैंने उसको समझाया कि मैंने कहा भाई ये वो चीज़ है जो आप नहीं समझ सकते, ये जिसको लग जाए ना ये फिर महल छुड़वा देती है आदमी के, ये दरवेश बनाती है उसको,
یہ باہر نکالتی ہے اس کو وہاں سے حق کی تلاش جو ہوتی ہے. یہ آپ ہمیں عجبک کہیں ایویں کہیں فرقس ہے ایویں ٹائم ویسٹ کر رہا ہے, فیم کا بھوکا ہے, شہرت کا بھوکا ہے, اور جو ہے نا یہ نام بنانے کے بھوکے ہیں. واہ جی واہ. انہیں کیا پتا کہ جتنی ٹینشنیں نام بننے کے بعد ہوتی ہیں گمنامی میں اتنی نہیں ہوتی. زیادہ ٹینشنیں ہوتی ہیں جب انسان مشہور ہوتا ہے. ایک زمانہ تھا ہم کھول کے لیکچر دے دیا کرتے تھے, اب ہماری ایک ایک بات دیکھ رہے ہوں گے لوگ, بیٹھے ہوں گے نکتہ چینی کرنے کے لیے. جی ایک غلطی نکلے شیخ عاطف کی اور وہیں کاٹی لگا دیں اس کے اوپر. تو یہ بھائی جان یہ تو آگ کا سفر ہے. جیسے ہمارے ایک شیخ حافظ مسعود عالم صاحب کہتے تھے کہ یہ آگ کا سفر ہے. یہ اس میں تو کوئلے ہیں اس رستے کے اندر, تمہارے کھانی ہوتی. تو اپنے خواب پہ چلنے کے لیے جو ابتدا ہوتی ہے نا پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا. اور آپ جو چھوڑ رہے ہوتے ہیں نا وہ غم, اور جہاں آپ جا رہے ہوتے ہیں اس میں جو گرے ایریا ہوتا ہے بلیک اینڈ وائٹ سے نکلنے, واللہ اس کا درد جو ہے نا صرف وہ جانتا ہے جس نے زندگی میں فیصلے کیے, اس نے رسک لیا ہے لائف کے اندر, جس نے اپنے من کی آواز سنی. وہ کہتے ہیں نا اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی, اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی, تو میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. تو لوگ تو اپنے نہیں ہو سکے, لوگوں کے کیا ہوں گے, وہ تو اپنے ساتھ جھوٹ بولتے آئے آج تک. تو یہی تو ایک وقت تھا نا, ہم سے کوئی پوچھتے آتے بھائی کیا مسئلہ تھا آپ کو, شیخ کیا ہوا کیا تھا, تو میرا ایک جملہ اس پر میں ضرور کہوں گا, میں جھوٹ نہیں بول سکتا تھا اپنے آپ سے. میں جدھر بھی زندگی میں تھا اور جتنے بھی لوگ رہے ہوں گے, میں تو قوم کا ایک کارکن نوکر پیچھے کہیں صف میں کھڑا ہوا دھکے دے رہا ہوں, یہ تو اس قوم کے بڑے بڑے لوگ جو بیٹھے ہیں آپ ان سے پوچھیں نا وہ یہی کہیں گے یار ہم جھوٹ نہیں بول سکتے تھے اپنے آپ سے. I was meant to do something. اللہ نے بنایا تھا مجھے کہ میرے اندر وہ پوٹینشیل تھا کہ میں آگے لے کے جاتا اپنی زندگی کو, اپنی سوچ کو, اپنے ہدف کو. میں اس پہ رہ نہیں سکتا تھا. لیکن میں جب ایک دوسری سائڈ بھی دیکھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی قوم نے جھوٹ بول رہے ہیں, اور جب تو نبی انبیاء کیوں چپتے تھے لوگوں کو جب کیونکہ وہ کہتے تھے یار ہم نے اتنی محنت کر کے جھوٹ کی اتنی بڑی بڑی فیکٹریاں کھولی, تو انہوں نے آ کے جو سارا بھانڈا پھوڑ دیا آگے سے. انہوں نے آ کے ان سچائیوں کے اوپر سے جو ہے وہ ان جھوٹ پہ سے پردے ہٹا دیے انہوں نے. اس لیے ہم حق یاد دلاتے تھے, وہ انسان کو اپنی زندگی وہ احسن تقویم یاد دلاتے تھے لوگوں کو. لقد خلقنا الانسان, تو جو اللہ نے بنایا کس لیے تھا, اور تو اسفل سافلین ثم رددناہ اسفل سافلین, تو چلا کہاں پہ گیا ہے. لیکن اب کیونکہ اب ہم نے آپ نے سودا تو کر لیا ہے نا اپنی روح بیچنے کا, تو جب ہم نے شیطان کو اپنی روح بیچ دی ہوتی ہے اور غلامی ایکسیپٹ کر لی ہوتی ہے اور سسٹم کے ایسے ہی کرنا ہوتا ہے اور معاشرہ سوشل کنفارمیٹی یہ چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں, تو بھائی ایک ماحول بنایا جاتا ہے کہ نام بھی نہیں لیا جائے اس چیز کا جو انسان میں وہ انقلاب کھڑا کرتا ہے. اس لیے وہ جو دقیانوس نہیں تھا یمن کا تھا, سیرت کے اندر کبھی آپ پڑھیں گے کہ جس نے یہ کیا کہتے ہیں اس کو, یہ اللہ آپ کا بھلا کرے, یہ جو ابرہا تھا نا جو ہاتھی لے کے آیا تھا مارنے کے لیے, تو ابرہا جو تھا نہیں یہاں ابرہا سے پہلے جو یہاں پر تھا دقیانوس, یہ اصحاب بروج کا جو واقعہ ہے, اس نے اللہ کا نام لینے پہ بھی بین لگا دیا تھا. تو وہ ایک وہ کہانی ہے, وہ بھی مسند احمد کی ہے کہ وہ بچہ جاتا تھا جادوگر پہ, اس نے کہا تھا جادو سیکھنے جا, تو بیچ میں ایک راہب آتا تھا تو اسے سیکھتا تھا. بڑی لمبی کہانی ہے, پھر سناؤں گا قصہ کبھی. تو وہ ذالک الفوز الکبیر سورہ بروج کی سیاق کے اندر وہ قصہ آتا ہے کہ اس نے اللہ کا نام ہی بیان کر دیا تھا, کبھی نام ہی نہ لے.